अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार व मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में 3 रबीउल अव्वल के दिन का एक बहुत ही खास और मुजर्रब वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करते ही इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह पाक आपकी हर हाजत को पूरा करेगा, हर ख्वाहिश को पूरा करेगा, हर मकसद में आपको कामयाबी मिलेगी, आपकी हर दुआ को कबूल शर्फियत का एजाज मिलेगा। आज का वजीफा कुरानी आयत पर मुनहसिर है। कुरानी लफ्ज हों या कुरानी आयात हों, बड़ी ताकत और तासीर वाली होती हैं, बड़ी ही फजीलत वाली होती हैं। जब हम अल्लाह की पाक कलाम को पढ़ के अल्लाह से दुआएं मांगते हैं तो अल्लाह करीम हमारी दुआओं को जरूर सुनता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू मूसा रदियल्लाहु तआला अन्हु को फरमाया था इस आयत मुबारका के बारे में, जिसका मैं आज आपके साथ जिक्र करूंगी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, नेकी करने की ताकत और बुराई से बचने की हिम्मत अल्लाह के बगैर मुमकिन नहीं, क्योंकि ये जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। बाहवाला बुखारी और मुस्लिम। यानी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस आयत मुबारका को जन्नत का खजाना करार दिया है और वो आयत मुबारका है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अबू ज़र रदियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि मुझे मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद नसीहत की थी कि मैं ज्यादा से ज्यादा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहा करूं। इन अहादीस में इस जलीलुल कदर जिक्र का ताकीदी हुक्म है। इस जिक्र के अल्फाज मुख्तसिर लेकिन मायनी बहुत अजीम है। इस जिक्र के जुबान पर जारी होने से दिल को यकीन ताम हासिल हो जाता है कि फलाहे दरैन के लिए सिर्फ अल्लाह ताला ही मदद फरमा सकता है और जिसकी मदद अल्लाह कर दे तो वो ही बामुराद है और वो अपने दिल की तमाम मुरादों को पा लेता है। वो कभी रुसवा नहीं होता, कभी नामुराद नहीं होता। जिसकी मदद अल्लाह ताला खुद करता है वो बंदा कामयाब ही कामयाब होता है। इस जिक्र की वजह से बंदे को ये यकीन मुहकम हो जाता है कि वो खुद या कोई और एक हालत से दूसरी हालत में मुंतकिल होने की जाती ताकत का हामिल नहीं। बंदा अपना कोई भी काम तन्हा मुकम्मल नहीं कर सकता, उसमें रब्बे करीम की मदद जरूर शामिल हाल होती है। अल्लाह की जात बुलंद है, अजमत वाली है। अल्लाह ताला के बगैर कोई भी काम नामुमकिन है। रब्बे करीम की मदद अगर हमारे साथ है तो हमें दुनिया की कोई ताकत भी कामयाबी की तरफ जाने से नहीं रोक सकती। आप सबसे गुजारिश है कि आज का मैं आपको जो अमल बताऊंगी, जिस तरीके से बताऊंगी इसी तरीके से करें। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह करीम आपकी तमाम हाजात को पूरा करेगा, मुश्किलात को आसान करेगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो परेशानियों में मुब्तला हैं, जिनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, बड़ी से बड़ी मुश्किल उन पे आन पड़ी है, सख्त तरीन परेशानियों में मुब्तला हैं, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। मैं आपको एक मुख्तसर सा वाकया बताती हूँ। औफ बिन मालिक के बेटे सालिम को मुशरिकों ने कैद कर लिया तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, अल्लाह के रसूल, मेरे बेटे को दुश्मनों ने कैद कर लिया है और घर में भी फाका कशी है। तो इस पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आले मोहम्मद के पास भी कल शाम तक दोनों हाथों के भाव के बराबर गल्ला था। तकवा इलाही एहतियार करो और सब्र से काम लो और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कसरत से कहो। इस हदीस पाक से ये बात साबित हो गई कि परेशानियों में जब बंदा घेरा हो तो इस आयत मुबारका का कसरत से विर्द करना चाहिए और ये हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आली शान है। एक और रवायत में ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें और इनके बेटे की माँ को भी कसरत से इस जिक्र का हुक्म दिया। इन्होंने अमल किया। औफ बिन मालिक रदियल्लाहु तआला अन्हु अपने घर में ही थे कि इनका बेटा वापस आ गया और दुश्मन को पता भी न चला। साथ में वो दुश्मन के ऊंट भी अपने
اپنے والد کے پاس لے آئے۔ ان دنوں ان کی مالی حالت بہت کمزور تھی، اس کے باوجود وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے اور بیٹے کے بارے میں خیر بتلائی اور یہ بھی بتلایا کہ وہ ساتھ میں دشمن کے اونٹ لایا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں فرمایا تمہیں اختیار ہے ان کا جو مرضی کرو جیسے تم اپنے اونٹوں کے ساتھ کرتے تھے، اور اس پر یہ آیت نازل ہوئی جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور جو اللہ سے ڈرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے نکلنے کا رستہ بنا دیتا ہے اور وہ ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ جب بھی پریشانی مصیبت میں آپ مبتلا ہوں تو بس آپ صبر کا مظاہرہ کیا کرے۔ جو بندہ اللہ سے ڈرتا ہے اور صبر کرتا ہے اللہ کریم اس کے صبر کا پھل ضرور عطا کرتا ہے۔ اس آیت مبارکہ کو آپ رزق کی تنگی کو ختم کرنے کے لیے کر سکتے ہیں، پریشانیوں کو ختم کرنے کے لیے کر سکتے ہیں، مصیبتوں سے نجات پانے کے لیے کر سکتے ہیں، دعاؤں کی قبولیت کے لیے کر سکتے ہیں۔ اس وظیفے کے کرتے ہی رب کریم آپ کی حاجات مرادوں کو پورا کرے گا۔ آپ کے منہ سے نکلی ہوئی ہر بات انشاءاللہ بفضل خدا ضرور پوری ہوگی۔ اس عمل کو میں آج 3 ربیع الاول کے دن آپ کو بتا رہی ہوں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جب بھی میری کسی ماں کو، بہن کو، بھائی کو یہ میری ویڈیو ملے اسی دن سے آپ اس وظیفے کو بغیر اجازت کے کر سکتے ہیں۔ ربیع الاول کے مہینے کے علاوہ بھی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ جو لوگ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں گے انشاءاللہ وہ کبھی بھی مصیبتوں، پریشانیوں، مشکلات میں مبتلا نہیں ہوں گے اور اللہ کی رحمت کے سائے تلے رہیں گے۔ اب ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں اور آپ کو عمل بتاتے ہیں کہ آپ نے وظیفے کو کرنا کس طریقے سے ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے 3 ربیع الاول والے دن نماز مغرب سے پہلے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اگر آپ اس عمل کو نماز عشاء کے بعد کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے سونے سے پہلے کرنا ہے، یعنی نماز عشاء ادا کر لیں۔ نماز عشاء ادا کرنے کے بعد جب آپ اپنے بستر پہ سونے لگیں تب بھی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ آپ نماز مغرب سے پہلے اس عمل کو کریں اور نماز مغرب سے پہلے ہی آپ اللہ سے خصوصی دعا کریں۔ اگر کسی مجبوری کے تحت نماز مغرب سے پہلے آپ اس عمل کو نہیں کر سکتے تو اس وظیفے کو سونے سے پہلے یعنی نماز عشاء کے بعد اور سونے سے پہلے لازم کر لیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے 101 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ کا ورد کرنا ہے۔ اس کے اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا ہے، اپنی رضا میں مجھے راضی فرما، میری ہر حاجت کو پورا فرما، ہر خواہش کو پورا فرما، ہر مشکل کو آسانیوں میں بدل دے، پریشانیوں کو خوشحالیوں میں بدل دے، تنگ دستی کو ختم کر دے اور میرے گھر میں رزق اور دولت کی ریل پھیل کر دے۔ رب کریم مجھے اپنے خزانے سے عطا کرنا، کسی کا محتاج نہ بنانا۔ اس مقدس مہینے کے صدقے اور اپنے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت بسعادت کے صدقے مولا ہماری نیک دلی مرادوں کو پورا کر دے، حاجات کو پورا کر دے اور ہم پر اپنی رحمت بری نظر کرم جما، ہماری آخرت کو بہتر بنا، ہماری قبروں کو بہتر بنا، اس دنیا میں رہ کر ہمیں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اپنے لفظوں میں آپ اللہ سے دعا کریں انشاءاللہ بفضل خدا جو بندہ اس وظیفے کو کر لے گا رب کریم اسے بن مانگے ہی عطا کرے گا۔ دعا آپ نے اس لگن کے ساتھ مانگنی ہے کہ آپ کے الفاظ 7 آسمانوں کو چیرتے ہوئے عرش پہ چلے جائیں اور اللہ کریم آپ کی صدائیں سن کر جو بھی آپ مانگے رب کریم آپ کو فوراً عطا کر دے۔ اس عمل کو آپ لازم کریں انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔